बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन आज हम बात करेंगे, एक तो सियासी मसालेहत जो है वो कैसे मुमकिन है, जो सहेल बड़ाई साहब ने कॉलम लिखा वो उस पर बात करेंगे। दूसरा पख्तूनख्वा में जो बारिशों और सैलाब ने तबाही मचाई है उस पर भी बात करते हैं, कितनी शहादतें हो गई। और इसके अलावा दो बड़ों की मुलाकात, ट्रंप और प्यूटन की मुलाकात, इस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान में सियासी मसालियत जो है वो कैसे मुमकिन है। क्या सिर्फ माफी मांगने से सब इख्तलाफात खत्म हो सकते हैं? ये एक बड़ा मायने खेज सवाल है। उसकी वजह ये है कि यहाँ पर जो मामला चल रहे हैं पाकिस्तान में, यहाँ पर जिस तरह का सिलसिला है और हुकूमत का जो बयानिया है, और दूसरी जानिब इमरान खान का जो बयानिया गालिब है वो अपनी जगह पर है। तो इसमें अब हमने ये जायजा लेना है कि ये मुमकिन कैसे है, क्योंकि हुकूमत के पास इखलाकी जवाब नहीं है। याद रखें, क्योंकि अवामी मैंडेट का जो होता है ना, वो सबसे बड़ा इखलाकी जवाब होता है कि अवाम के वोट से आप आए हो। तो इनका ये इखलाकी जवाब तो वैसे खत्म हो चुका है। लेकिन चूंकि ये बार बार एक ही बात करते हैं और इनके माउथ पीस भी यही बात करते हैं, और इसके अलावा माशी बुरहान के हल के लिए जो रोड मैप दिया जा रहा है, इसमें हमारा क्या मामला होगा और इमरान खान का मौकफ क्या है, इस पर बात करते हैं। सबसे पहले तो जो सहेल बड़ाई साहब ने कहा कि आर्मी चीफ साहब ने एक आयत का जिक्र, कुरान पाक की आयत का जिक्र किया कि हजरत आदम की तख्लीक और इब्लीस के इनकार का जिक्र है। इस मिसाल से तो ये वाज़ेह होता है कि फरिश्तों ने आजिज़ी इख्तियार करके आदम अलैहिस्सलाम के सामने झुकने का हुक्म माना, जबकि शैतान ने अना और जिद की वजह से इनकार किया। ये पैगाम दरअसल जो है, ये असल में अगर आप गौर करें तो पैगाम दिया जा रहा है इमरान खान को। ये पैगाम है सियासत के हवाले से। तो पहली तो बात यह है कि मैं समझता हूँ कि चूंकि बार बार हम हमारे जो अदारे हैं वो कहते हैं हम सियासत में हमारी मुदाखलत नहीं है, तो पहली तो बात यह है कि ये बयान इस तरह हवाले से आना नहीं चाहिए, इस तरह का कॉलम लिखा नहीं जाना चाहिए। लेकिन ये सहेल बड़ाई सब चूंकि बड़े दानिश्वर हैं, वो समझते हैं इसको इसी तरह लिखा जाना चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि ये वो उनकी जाती राय है। लेकिन जो माफी मांग कर आगे बढ़ते हैं वो कामयाब होते हैं, जो जिद और अना में रहते हैं वो नाकाम होते हैं। तो इस पर तो मैं ये नहीं सहेल बड़ाई साहब के इस बात से इत्तफाक करता। उसकी वजह क्या, हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हक के साथ जब वो खड़े हुए तो उन्होंने तो कोई कंप्रोमाइज नहीं किया। जब आप हक पर खड़े हैं ना, तो फिर कोई कंप्रोमाइज नहीं है। फिर तो ये तो क्लियर कर दिया, ये तो अंबिया की सुन्नत है, हमारे अहले बैत की सुन्नत है, हमारे सहाबा इकराम की सुन्नत है। तो ये तो बात ही जो है ना, ये सिरे से मैं नहीं समझता कि कोई समझ इसमें कोई हकीकत है। लेकिन हकीकत ये है कि पाकिस्तान में जो सियासी मसलहत का सालियत का सिर्फ अल्फाज से नहीं बल्कि अमली इकदाम से जो है ना मुमकिन है। मसलन मैं आपको बताता हूं कि इमरान खान बार बार मौकफ पेश कर चुके हैं कि असल मसालियात कानून की बालादस्ती और इंसाफ के बगैर मुमकिन नहीं। आपको बेशुमार क्लिप मिलेंगे इमरान खान के। उन्होंने बार बार कहा कि जब तक ताकतवर और कमजोर के लिए अलग अलग कानून होगा तब तक पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता। इमरान खान की कैद पर इन पर लगने वाली पाबंदियां इस बहस का हिस्सा है। इनका मानना है कि अगर सियासी इंतकाम खत्म हुआ और सबका एक जैसा इंसाफ मिले तो कौमी इत्तेहाद मुमकिन है। असल बात तो ये है। और खिताब में बताया गया कि अगले साल रेकोडेक का भी उन्होंने बताया गया, लेकिन रेकोडेक पे मैं बाद में आता हूँ। लेकिन असल बात यह है कि इमरान खान जो बात कर रहे हैं, जो बार बार ये बात कर रहे हैं, ये पूरी कौम की आवाज बन चुकी है। और देखें, जब तक आपका निजाम इंसाफ ठीक नहीं होगा, आप दुनिया की जो मर्जी कर लें, आपके पास सोने के जखायर भी निकल आए, सब कुछ निकल आए, लेकिन आपके पास कुछ नहीं है। मैं आपको बता दूं, क्योंकि निजाम इंसाफ इससे ताकतवर काबिज हो जाता है। जिसके पास पैसा है वो अपने डंडे के जोर पर सब कुछ कर रहा होता है। तो ये एक बहुत बड़ा अलमिया है। और दूसरा आपको मैं बताऊं कि खिताब में बताया गया कि अगले साल से रेकोडेक मंसूबे, जो उनके कालम में बताया गया, रेकोडेक मंसूबे से पाकिस्तान को सालाना $2 अरब का खालिश मुनाफा मिलेगा, जो वक्त के साथ साथ बढ़ता जाएगा। ये दावा पाकिस्तान के नायाब जमीनी खजाने हैं, ये दुरुस्त भी है। लेकिन हकीकत ये है कि जब तक शफाफ हुक्मरानी, करप्शन पर काबू और अदारा जाती सलाहत नहीं होंगी, ये वसाइल अवाम तक नहीं पहुंचा सकेंगे। उसकी वजह सी पैक को आप ले लें, कितनी देर से शुरू है, कितनी देर से चल रहा है, कितनी चीजें हमें बताई गई कि जनाब सी पैक से ये हो जाएगा, फलां हो जाएगा, ढिमका हो जाएगा, लेकिन कुछ हुआ?
اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ نہیں کہ سی پیک منصوبہ برا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں اصلاحات کی ضرورت ہے، نظام انصاف کی ضرورت ہے، کرپشن کو جو ہے وہ جڑ سے اکھاڑنے کی ضرورت ہے، کیونکہ قومی پیسہ قوم پر لگے، یہ نہیں کہ باہر محل بنا لیے جائے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ساری ہمارے سامنے ہیں۔ تو عمران خان بار بار کہتے رہے ہیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ کرپشن ہے، اگر ادارے مضبوط کر دیے جائیں اور پالیسیوں میں تسلسل لایا جائے تو ہم قرضوں سے نکل کر خوشحال ملک بن سکتے ہیں۔ اور کرونا کے دور میں آپ کے سامنے ایک مثال ہے کہ کرونا کے دور میں پاکستان نے بہترین گروتھ سے ترقی کی، اور دنیا کے ٹاپ 3 ممالک میں شمار کیا گیا کہ پاکستان بہترین طریقے سے کرونا سے نپٹا۔ اس میں اداروں کی کارکردگی ہے، وزیر اعظم کی تو کارکردگی آٹومیٹکلی آ جاتی ہے نا، لیکن ادارے جب کارکردگی دکھاتے ہیں تو چونکہ وہ وزیر اعظم کے نیچے ہوتے ہیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں، جب تک آپ ان چیزوں پر نہیں، پوری دنیا نے دو لگایا، اپوزیشن تو کہتی تھی لاک ڈاؤن مکمل کرفیو لگا دو، تو عمران خان نہیں مانے، ان کو پتا تھا دیہڑی دار بندہ مر جائے گا۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں، جب تک ہم ان چیزوں کو نہیں دیکھیں گے تو یہ معاملہ نہیں ہوگا۔ اور عمران خان کہ یہ بات جو ہے اس لیے قوم کے دل میں گھر کر چکی ہے، اور گویا سیاسی مسئلے صرف معافی مانگنے سے نہیں بلکہ انصاف اور شفافیت سے ہی ممکن ہو سکتی ہے۔ معاشی خوشحالی صرف وسائل کے داموں سے نہیں بلکہ عملی اقدامات سے آئے گی۔ وسائل تو بے شمار ہے، وینزویلا کے پاس بے شمار تیل کے ذخائر ہیں، لیکن وہاں پر کیا صورتحال ہے ہمارے سامنے ہے۔ پاکستان کے پاس سب کچھ ہے لیکن بے بس ہم ہو چکے ہیں، کیونکہ ضرورت ہے سچی نیت، انصاف اور عوامی اعتماد کی، جو کہ اس حکومت کے پاس اس وقت نہیں ہے بدقسمتی سے۔ یہی بات ہم بار بار کرتے ہیں، لیکن ہمارے کچھ بھائی جو ماؤتھ پیس بھی ہیں اور نیچے آ کے وہ کمنٹ بھی اس طرح کے کرتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ آپ کو قائد کو جاننا پڑے گا۔ صرف بغض عمران میں آپ بات نہ کریں، مجھے یہ بتائیں، عمران خان کو ایک سائیڈ پر چھوڑیں، مجھے یہ بتائیں کیا آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ یہ عوامی حکومت ہے؟ کیا آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ یہاں انہوں نے عوامی مینڈیٹ پہ ڈاکہ نہیں ڈالا، انہوں نے الیکشن دیر سے کیے، انہوں نے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا؟ تو معافی تو ان حکمرانوں کو مانگنی چاہیے کہ جن کی حکومت میں لوگوں کے ساتھ یہ ظلم ہوا۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں، ہم کو سوچنا پڑے گا۔ آپ ایک چھوٹی سی مثال چینی کی لے لیں، انہوں نے 173 روپے ریٹ رکھا ہے، آپ مجھے عام دکانوں پر لے کر دکھائیں، مل ہی نہیں رہی چینی۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں، آپ خالی صرف اعلان نہ کریں، اس کی ایک منصوبہ بندی ہوتی ہے۔ تو جو کہ یہ کرتے نہیں ہیں، یہ تو صرف یہ منصوبہ بندی کرتے ہیں ہم نے اپنا پیسہ باہر کیسے لے کر جانا ہے۔ اور دوسرا، پختونخوا میں بارشوں اور سیلاب سے جاں بحق افراد کی تعداد 308 تک پہنچ گئی ہے، اور شدید بارشوں کا سلسلہ 21 اگست تک وقفے وقفے سے جاری رہنے کا امکان ہے پی ڈی ایم میں۔ اور اس میں بھی میں آپ کو بتاؤں، اس میں بھی ہمارے جو دانشور بھائی ہیں نا، وہ بڑے چھلانگے مار رہے ہیں، الٹے سیدھے ہو رہے ہیں، اور اس کو ملایا جا رہا ہے کہ لاہور میں جو 1 گھنٹہ بارش میں پانی نہیں نکلا وہ اس کے ساتھ ملا رہے ہیں۔ بھائی 1 گھنٹہ بارش اور قدرتی آفت جو باقاعدہ طور پر آتی ہے، اس میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ میں خیبر پختونخوا حکومت کی حمایت نہیں کر رہا، میں خیبر پختونخوا حکومت پر تنقید کروں گا آگے چل کے، لیکن جو یہ موازنہ کر رہے ہیں نا، وہ کوئی ہوش کے ناخن لے، پتہ نہیں کوئی سستا نشہ کرتے ہیں، شاید ان کو سمجھ نہیں ہے۔ کلاؤڈ برسٹ جو ہے نا، وہ کوئی عام چیز نہیں ہے، یہ آپ کو میں بتا دوں۔ اور دوسرا، جو پی کے کی حکومت پر میں اس حوالے سے تنقید کروں گا کہ دیکھیں، آپ جب دریاؤں کے راستے تنگ کرتے چلے جائیں گے، وہاں پر آپ ہوٹلز بنا لیے جائیں گے، اور میں اپنے جو دوسرے سیاسی وابستگی رکھتے ہیں دوسری جماعتوں کے ساتھ، ان کے لیے بھی یہ عرض کرتا چلوں کہ جناب، آپ کے وہ امیر مقام صاحب ہیں، ان کا ہوٹل بھی دریا کنارے ہے، ان کا ہوٹل نہیں گرایا گیا، باقی تمام دوسرے لوگوں کے ہوٹل گرا دیے گئے ہیں۔ تو یہ جب دوہرا قانون، دوہرا معیار ہوگا نا، تو ایسے ہی ہوگا۔ اور دوسرا، جو ٹمبر مافیا ہے، جو لکڑیاں کاٹتے ہیں وہاں پر، وہ انہوں نے اتنا اندھیر نگری مچائی ہے کہ وہ آپ ویڈیوز دیکھیں، ان میں لکڑیاں آ رہی ہیں۔ تو آپ اس طرح ٹمبر مافیا جو ہے، یہ عمران خان نے شروع میں جب کے پی کے میں حکومت بنی تو ان کو لگام ڈالی تھی۔ یہ جب سے عمران خان جیل کے اندر گئے ہیں، اور دوسرا انہوں نے جو 1 سال کا ٹنیور نکالا ہے کے پی کے میں نگران سیٹ اپ میں، انہوں نے بیڑا غرق کر کے رکھ دیا اس سسٹم کا۔ یہ وہاں کے لوگ بتاتے ہیں، ان سے جا کے آپ پوچھیں۔ اور آخر میں، ٹرمپ اور پیوٹن کی ملاقات، روس یوکرین جنگ بندی پر اعلان تو کوئی نہ ہو سکا، دونوں رہنماؤں نے بات چیت کو انتہائی تعمیری قرار دیا۔ اور ملاقات سے قبل صدر ٹرمپ نے ایئر فورس
वन से उतरकर सुर्ख कालीन पर सदर प्यूटन का इस्तकबाल किया और इन्हें अपने लेमोजिन में साथ लेकर मुलाकात की जगह पर पहुंचे। इस दौरान मुतरजम भी मौजूद न था। ताहम सदर प्यूटन अभी इंग्लिश बोल लेते हैं, इसलिए दोनों रहनुमाओं में किसी हद तक वन ऑन वन मुलाकात हो चुकी है और ये मामला तकरीबन तय पा चुके हैं। ये मैं आपको बताऊं, आपको अनकरीब ऐलान होता हुआ नजर आएगा। और ये मैं आपको एक और बात बता दूं कि प्यूटन ये जंग जीत चुके हैं। अब इसीलिए इस तरफ आया जा रहा है कि इस काम को खत्म किया जाए। अब तक के लिए नाज़रीन इतना ही। अगली वीडियो तक इजाजत दें। अल्लाह हाफ़िज़।